जी साहब टिकटॉक उनका नाम रखा हुआ है क्योंकि अब हर बंदे के हाथ में कैमरा है। उसमें से एविडेंस आया होने का खतरा होता है। और कोरोना के बाद जॉब अपॉर्चुनिटीज भी बड़ी कम हो गई हैं। हमारे यहाँ ये है कि 15 साल बाद जब किसी केस में को पकड़ा गया है तब उसको तो तब उसको रिव्यू किया जाता है। तो लॉज को भी अमेंड करने की जरूरत है। से मैं मुतासिर जिनको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाला नदीम अपने ऑफिशियल चैनल के साथ। नाज़रीन, जिस तरह से आप यूजुअली मुझे मेरे अपने ऑफिस के अंदर और मेरे अपनी जगह पे देखते हैं जहाँ पे मैं अपना व्लॉग आपके साथ डेली शेयर करती हूँ, आज हम कुछ ओपन एयर में हम मौजूद हैं और हमारे साथ जो पर्सनालिटी मौजूद हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको आप इंट्रोडक्शन करवाते हुए सोचते हैं कि यार कौन कौन सा इंट्रोडक्शन करवाएं और कैसे कैसे इंट्रोडक्शन करवाएं। तो मैं एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन का आपको देती हूँ। वो रिटायर्ड हमारे आईजी भी रह चुके हैं। इसके अलावा बहुत सारे उन्होंने ओहदे जो उनसे हैं वो एंजॉय किए और उसके सर्विसेज दी, पाकिस्तान को डिलीवर किया। तो हमारे साथ मौजूद है केबी मलिक साहब, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इतना प्यारा एनवायरनमेंट है इस जगह का कि यहाँ पे आप लोग किस तरह से लाइक अब कहते हैं कि जिन्होंने इतनी प्रैक्टिकल लाइफ गुजारी हो और उसके बाद रिटायरमेंट की लाइफ की साइड पे आके आपने किस तरह से इसको कंटिन्यू किया कि क्लब्स में जिस तरह आप पाकिस्तान के अंदर लाहौर के अंदर स्पेशली बहुत अच्छे अच्छे क्लब्स भी बन गए, शॉपिंग मॉल्स भी बन गए हैं, एक्टिविटीज भी बहुत ज्यादा, पहले नहीं होती थी ऐसी एक्टिविटीज। तो आप किस तरह से अपना टाइम स्पेंड करते हैं आफ्टर रिटायरमेंट? एक तो मैं इस अपने आप को उस तरह रिटायर नहीं समझता कि आई हैव कंटिन्यूड माय कैरियर और आई रिटायर्ड फ्रॉम पब्लिक सर्विस कमीशन इन 2022 then later on now joined World Time in Academy as member interviewing board. Sometimes I am chairman of the board, sometimes I conduct with other officers, and so that activity is continuing still. 3 days a week, 4 days a week मैं इंटरव्यू करने जाता हूँ। तो वो दिन तो वैसे ही मसरूफ हो जाता है और बाकी जो टाइम होता है वो एक इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी की मैं बात कर रहा हूँ जी। वो उसकी प्रिपरेशन पे लग जाता है। अच्छा मलिक साहब, अगर हम बात करें आपकी बैक साइड पे, अगर आप थोड़ी देर के लिए नजर दौड़ाएं अपनी बिल्कुल माजी के ऊपर, तो प्रैक्टिकल लाइफ को किस तरह से शुरू किया? शुरू से पुलिस ही का था, आने का कैसे सोचा, अचानक से आ गए या प्री प्लान बचपन ही से जहन बना के आए? और उस इतनी लंबी सर्विसेज जो की उसमें कहाँ कहाँ पे रहे, क्या क्या दुश्वारियां आई, छोटा सा हम ब्रीफ एक चाहेंगे कि जरूर ले। देखिए, जिस ज़माने में हम लोग पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे थे, स्पेशली एमए इंग्लिश, उसमें तो लाहौर में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर, एफसी कॉलेज लाहौर, इनमें तो लोग सीएसएस की तैयारी कर रहे होते हैं और स्पेसिफिकली पुलिस सर्विस का तो नहीं होता। आप चूंकि ऑप्शन देते हैं 1 2 3, लेकिन बीइंग ए रूरल बैकग्राउंड एक इंक्लिनेशन ज़रूर होती है। तो जब मैंने अपने मेरे और फादर पुलिस तो का रौब दोब होता है ना उस यस एरिया में बहुत ज्यादा। तो यस शुरू से बचपन को कहा जाता है हाँ अच्छा एंड बनना है तू। बनना है, बिल्कुल ये आप सही का रोल मॉडल बन जाते हैं बच्चों के लिए। और फिर बाद में वो ज़माना तो अच्छे थे, जब हम एएसपी थे तो अगर आप किसी स्कूल में जाएं, आप कहीं गुजर रहे हो स्कूल से पास या पैदल जा रहे हो, ड्यूटी हो, वर्दी में हो, तो बच्चे सलूट करते हैं। वो एक करते प्यार थे, था। हाँ, वो वही मैं बात अब कर रहा नहीं। हूँ। अब तो जरा डिफरेंट हो गया ना, हाँ। सिनेरियो डिफरेंट हो गया। लेकिन उस वक़्त ये रिस्पेक्ट भी थी और देखते भी थे। वो भी एक चीज़ होती है कि आपको थोड़ा मोटिवेट करती है। मोटिवेट करती है कि जी इस सर्विस में जाना चाहिए जिसमें यूनिफ़ॉर्म भी है, थ्रिल भी है, इस एडवेंचर भी है, रोब भी है। रोब भी है और आप थोड़े से इन्वेस्टिगेटिव बेंट ऑफ माइंड में रखते हैं अगर, हाँ। तो फिर आपको ज़रूर पुलिस में जाना हम्म। चाहिए। और एज़ एएसपी मैंने मियाँ वाली से शुरू किया। 1 साल हम फ्रंटियर कांस्टेबलरी में जाते हैं, तमाम अभी जाते हैं। फिर आप फील्ड पोस्टिंग में आ जाते हैं। फिर जब आप प्रमोट होते हैं विदिन 3-4 इयर्स आप एसएसपी हो जाते हैं। तो एसएसपी में और फिर कसूर में मैं रहा हूँ, साहिवाल में रहा हूँ, फैसलाबाद भी रहा हूँ, इसी तरह बावल नगर में भी रहा हूँ। मुख्तलिफ जगहों पे आप रहते हैं, वो एक्सपीरियंसेस हर
علاقے کے اپنا یونیک کلچر ہوتا ہے. आपका एक जब आप एक पोस्ट पे आ जाते हैं, ये आपका सफर था, आप आईजी की पोस्ट पे आ गए, ठीक है, उस पोस्ट पे आके यूजुअली अभी की जो मैं सिचुएशन देखती हूँ, इतनी ज्यादा पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस होता है उस पोस्ट के ऊपर कि बस लगता है कि जी आईजी साहब इज अ पपेट. हमें ये लगता है, अब के दौर में हम ये देखते हैं, वो जो कह रहे हैं वही हो रहा है, ठीक है. अब वाले आईजी साहब को तो हमने बल्कि बकायदा आईजी साहब टिकटॉक उनका नाम रखा हुआ है. तो क्या आपके दौर में भी इतना इन्फ्लुएंस, पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस होता था, इतना प्रेशर होता था? नहीं, शायद कम होता होगा, मेरे ख्याल में तो बहुत कम था कि कम अज कम आपकी जो जुरिस्डिक्शन है उसमें इंटरफेयर कोई नहीं करता था. स्पेशली लॉ भी है कि इन्वेस्टिगेशन में तो इवन कोर्ट्स भी इंटरफेयर नहीं कर सकती लीगली. और पॉलिटिकली भी इसी तरह होता है कि आपने फैसला एक जायज़ करना है, इंसाफ देना है. और अच्छे बड़े बड़े मशहूर और अच्छे तफ्तीशी अफसर भी रहे हैं, वो हमेशा इंसाफ करते हैं. ये पॉलिटिकल पोलराइजेशन चूंकि ज़्यादा होती जा रही है तो उससे एक इन्फ्लुएंस का एलिमेंट शायद ग्लैमरस भी होती जा रही है, अब की पोस्ट बहुत ज्यादा ग्लैमरस हो गई है. देखिए, एक्सपोजर का तो एक बाकायदा तरीक़ाकार है. पुलिस ऑफिसर्स के लिए हर आईजी के साथ एक डीपीआर उसको कहते हैं, वो इंफॉर्मेशन सर्विस से होता है. और वो ट्रेंड आदमी होता है जो आपका कोई इंटरव्यू अगर आपने देना है तो वो आपको बना के देता है, एक ब्रीफ बना के लेता है रिस्पेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन से लेके, फिर आपको करना चाहिए. ये जो इस पे वैसे तो थोड़ी बहुत रिस्ट्रिक्शन होनी चाहिए कि हर बंदा अब चूंकि सोशल मीडिया एक्टिव हो गया है तो कोई भी मीडिया के सामने किसी जाके टाइम में कोई उनसे बात कुछ पूछ कर सकता है. है, अच्छी भी कर सकता है और गलत भी कर सकता है. डू यू थिंक उस टाइम पे एक आईजी की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा थी या अब ज्यादा है, क्योंकि अब हर बंदे के हाथ में कैमरा है, तब स्पेसिफिकली मीडिया था, वो रिक्वेस्ट के साथ उनका इंटरव्यू करता था या उनका बयानिया लेता था. हाँ, अब उनके पास हर जगह पे वो कहीं खड़े हैं तो कोई भी कह सकता है अच्छा ये बताएं मुझे. यस, ये भी है. और अब आप कई दफा आउट मैनूवर हो जाते हैं, आपको पूरे फैक्ट्स आपके सामने उस नहीं वक्त अभी नहीं आए होते होते. राइट एट द मोमेंट. या कई लोग होते हैं बस टीवी पे खबर सुननी है और मीडिया मैन आपके पास पहुंच गए, आप मौके पे गए और आप एकदम अभी आपने पूछा भी नहीं है और वो सवाल शुरू कर दिया. स्ट्रक्चर्ड जो रिस्पॉन्स है वो तो हमेशा बेहतर होता है. स्ट्रक्चर्ड इन द सेंस कि इसमें कोई आप ऐसी बात नहीं करते मतलब उसका तल्लक ना हो या जिसकी कोई रेपरकशंस हो. और अगर आप अचानक आपको कोई सवाल करता है तो नेचुरली आपको सोचने का तो मौका नहीं मिलता. जो आपके ज़हन में उस वक्त आया वही आपने बोल देना होता है. इस लिहाज से एक्सटेम्पोर बोलना जो होता है ना, वो रिस्पॉन्स करना, वो इट्स डिफिकल्ट, इट्स चैलेंजिंग. और अब तादाद भी माशाल्लाह प्रेस की भी इतनी बढ़ गई है, कैमरामैन प्रेस, वो आप एक्सीडेंट का मरीज देख रहे हैं या उसको बेचारे जख्मी को देख रहे हैं और आपके मुंह में या इवन कि आप किसी मर्डर केस पे, इवन कि आप किसी ब्लास्ट केस के ऊपर है तो वो उसी टाइम में आपको रिस्पांस देना होगा कि कैसे हुआ, क्यों हुआ, अभी बताएं. हाँ, उससे एक तो ये होता है कि सीन ऑफ अक्रेस जो है, जो एक बेसिक फिलॉसफी है कि उसको कैसे प्रिजर्व करना है और वहाँ से आगे इन्वेस्टिगेशन को चलाना कैसे है. वो अगर सीन ऑफ अक्रेस ओवर क्राउडेड हो जाए, इवन फैमिली के लोग भी उधर अपना रश डाल दें तो उसमें से एविडेंस ज़ाया होने का खतरा होता है. क्योंकि सीन ऑफ अक्रेस ऐसी जगह है जिससे आपने एक इन्वेस्टिगेशन को बिल्ड करना है. आप फिजिकल एविडेंस लेते हैं, ब्लड स्टेन्स हैं, आप बॉडी टिश्यूज हैं, आप हेयर तलाश करते हैं. वो चीज़ें आपको मिल जाएं तो इसको फोरेंसिक एविडेंस की मदद से या डीएनए टेस्ट के लिए आपको कोई मटेरियल चाहिए तो ये सारी चीज़ें इनफैक्ट आप वेस्ट कर देते हैं. फिर अब उसका हमने एक हल भी निकला है कि हम वापस जब तफ्तीश वहाँ से आ जाते हैं तो लोगों से पूछ के, खासतौर पे कंप्लेनेंट से, एक क्राइम सीन बिल्ड करते हैं. मॉडल क्राइम सीन बिल्ड होता है. ट्रेनिंग सेंटर्स में फिर ये सिखाया भी जाता है टेक्निक कि जी इसको बिल्ड करें और उसी तरह वो अगर मुद्दई कह रहा है कि जी
10 یارڈس پہ وہ آدمی نے فائر کیا ہے تو وہ باقاعدہ سین بلڈ ہوتا ہے اور پھر اس میں آپ اس ویڈیو کو دیکھ کے آگے پروسیڈ کرتے ہیں کہ صحیح. کیسے. جس طرح میں آپ کو بتا رہی تھی کہ ہم رایا کلب کے اندر ہیں اور اس ٹائم ہم ان کی لابی کے اندر موجود ہیں. آپ کو بچوں کے کھیلنے کی اور کودنے کی بھی آوازیں آ رہی ہوں گی کیونکہ یہ ایک اوپن کلب ہے اور بہت ہی اچھی جگہ بھی ہے جہاں پہ ہم کے بھی ملک صاحب کے ساتھ موجود ہے. ملک صاحب ہم بات کر رہے تھے کہ جو ہمارے نیو جنریشن ہے جو اس ٹائم پہ ہم جنہیں اپنا فیوچر کہتے ہیں جن کو ہم اپنا برین کہتے ہیں وہ سب جو ان سے ایک لسٹڈ ہوئے ہیں کہ جی ہم نے ملک سے باہر چلے جانا, ہم نے پاکستان میں نہیں رہنا. اگر یہ سارا ہمارا برین ٹرین کر گیا تو ہم تو پھر وہی ترقی پذیر ہی ساری زندگی رہ جائیں گے اور ہمارے یہاں کے اتنے اعلیٰ ڈاکٹرز, انجینئرز اور بہت ہر فیلڈ کے اندر باہر جا کے سرو کر رہے ہیں, یہاں پہ سرو کرنے کو تیار نہیں. کیا ملک کے اندر اپرچونیٹیز ڈپارٹمنٹس ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں یا ہمارے ہاں بچوں کو وہ اپریشیٹ نہیں کیا جا رہا؟ نہیں, اس میں بڑے فیکٹرز ہیں. ایک تو باہر جانے کا نیچرلی باہر اکانومیز ہماری سٹریس میں ہے اور کرونا کے بعد جاب اپرچونیٹیز بھی بڑی کم ہو گئی ہیں تو ڈیفینیٹلی لوگ اسپیشلی یورپین کنٹریز یا امریکہ یا اس سائڈ پہ جانا چاہتے ہیں تو اپنا کیریئر بنانے کے لیے, اور یہاں ویکینسیز بھی کم آتی ہیں اور پھر تھوڑا لوگوں میں جو ڈسگرنٹلڈ ایلیمنٹ ہے ان دا سینس کہ جی گریجویشن کی ہے, 4 سال گزر گئے, 3 سال گزر گئے, پوسٹ گریجویشن کی ہے اور اس کے بعد بھی کوئی ریلیونٹ جاب اچھی نہیں ملی تو پھر وہ رخ کرتے ہیں. اور یہ کرائسس میں ایسے ہوتا ہے جب انٹرنلی آپ کی اکانومی اسٹرینتھن نہ ہو اور جب کا جی ڈی پی کمزور ہو, آپ لوگوں کو پے نہ کر سکیں تو جاب کریشن بھی بڑا پرابلم ہو جاتا ہے. پرابلم ہو جاتا ہے. اور یہ جاب کریشن زیادہ انٹرنیشنل بھی ایشو ہے, اب تو کم ہو گیا ہے. امریکہ میں انفیکٹ ابھی گریجولی اکانومی لانچ کر رہی ہے آفٹر کرونا, بٹ ان کے پاس کیپیسٹی چونکہ زیادہ تھے, ریزرو زیادہ ہوتے ہیں, جلدی تو انہوں نے ریکور کر لیا. ریکور کر لیا. ملک صاحب آپ نے بکس بھی لکھنے کا بھی آپ کو شوق ہے, آپ آتھر بھی ہیں بکس کے, تو کون کون سی بکس اور کس کس ٹاپک پہ لکھ رہے ہیں آپ؟ ایک 2 بکس تو میں پبلش ہوئی ہیں میری. ایک ہے بینیولنٹ پولیس یعنی کمیونٹی پولیسنگ. گورننگ فلاسفی آف پولیس وڈ بی بیسڈ آن کمیونٹی پولیسنگ. اب اس کے لیے 2 ادارے بھی بنائے گئے تھے, ڈسٹرکٹ پبلک سیفٹی کمیشن ہر ڈسٹرکٹ میں ہو اور سٹیزن پولیس لائزہ کمیٹیز اربن ایریاز میں. تو پھر یہ ایک اسٹڈی میں نے اپنے لیول پہ کی کہ برطانیہ میں کیسے کمیونٹی پولیسنگ ہو رہی ہے, کینیڈا میں کیسے ہو رہی ہے, سنگاپور میں کیسے ہو رہی ہے, امریکہ میں کیسے ہو رہی ہے. آئی سا اے پولیس اسٹیشن ان کینیڈا جہاں کی آن ویکینڈس پولیس آفیسر 1-2 کے علاوہ باقی دے آر آن لیو اور پبلک ان کو ڈیوٹیز پرفارم کرتی ہے, یا پولیس پیٹرول کے ساتھ وہ جوائن کرتے ہیں اور ٹائم اپنا اسپیئر کرتے ہیں, بٹ دے آر والنٹیئرس. یہاں ہم نے اسی صورت میں کیا کہ یہ آپ کو اگر کمیونٹی پولیسنگ کریں گے, پبلک سے رابطہ ہوگا, دس وڈ اوپن اے بگ نیو چیلنج آف انفارمیشن. ایک آپ کو مل جاتا ہے اور وہ والنٹیرلی لوگوں کا وہ جو خوف ہے, ڈر ہے, فیئر ہے پولیس کا, وہ ختم ہو جاتا ہے. وہ پھر والنٹیرلی آپ کے پاس انفارمیشن دیتے ہیں اور ان پہ آپ کو کئی دفعہ اچھی لیڈز مل جاتی ہیں. That's very nice. یہ بالکل. تو اس کو امپلیمنٹیشنز بھی یہاں پہ کچھ لانے کی کوشش, کوئی انسٹیٹیوٹ یا کوئی ایسا بنایا جائے؟ ہاں, انسٹیٹیوٹ ڈیفینیٹلی ہونے چاہیے, تھوڑی ٹریننگ ہونی چاہیے. یہاں پنجاب میں جب میں ایڈیشنل آئی جی تھا اس وقت تو ہم نے پولیس آفیسرز کے باقاعدہ کورسز کرائے تھے کہ فرسٹ یہ ہے کہ ہاؤ ٹو ریسپونڈ ٹو اے فرسٹ کالر, کرائم کالر. کوئی کال آتی ہے تو آپ اچھے اخلاق سے بات کیسے کرنی ہے, اس سے انفارمیشن کیسے لینی ہے. اگر وہ فون کرتا ہے, اگر فزیکلی آیا ہے تو کیسے آپ نے ڈیل کرنا ہے. پھر ایک ادارہ ہے پروونشل گورنمنٹ کا, مینجمنٹ اینڈ پروفیشنل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ, تو وہاں میں ان کے لیے ہم نے کورسز بھی کرائے کمیونٹی پولیسنگ کے لیے بھی, اور ان کی یہ ہاؤ ٹو ریسپونڈ ٹو اے کال, اور اس کا نتیجہ بڑا اچھا رہا. پھر ماڈل پولیس اسٹیشن کا کنسیپٹ آیا کہ جس میں کوئی بھی لوگ جائیں تھانے میں, ایک گائیڈ کانسٹیبل گائیڈ کرتا ہے ان جی. کو, ماڈل پولیس اسٹیشنز تو اس ٹائم پہ لاہور میں بہت سارے آپریٹو ہیں, اور وہ گائیڈ کرتا ہے, ایک کمرے میں لے جاتا ہے,
جہاں ایک ڈی ایس پی لیگل اور ایک آفیسر موجود ہوتا ہے، وہ ان کی بات سنتے ہیں تسلی سے، ان کو پانی یا چائے پلاتے ہیں، اور پھر ان کی جو اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے ریکارڈ کر کے پھر ایس ایچ او یا ان دا مدیر کے ویری پاس، فرینڈلی انوائرمنٹ یس جس میں وہ ویری ایک کھانے میں جانے کا خوف اور وہ خوف چیز ہوتی تھی، وہ چیز ختم ہو گئی. ختم ہو جاتی ہے۔ اچھا، سیکنڈ بک آپ نے کس ٹاپک پہ کیا؟ وہ ہے اینٹی کرپشن اسٹریٹجیز. یہ بھی بڑا ہمیشہ ٹاپ ہمارا ٹاپک رہا ہے، اور میں جب کے پی میں تھا انچارج پروونشل اینٹی کرپشن کا، تو اس وقت مجھے خیال آیا کہ جی باقی ملکوں میں کیسے ان کی اسٹریٹجیز بنائی جاتی ہیں اینٹی کرپشن. تو پھر سارے ان کا ہانگ کانگ کو اسٹڈی کیا، چائنا کو اسٹڈی کیا، کینیڈا کو، امریکہ میں یو کے کا جو سیریس فراڈ آفس ہے اس کو اسٹڈی کیا، اور پھر کچھ ریکمنڈیشن اس میں دی بھی ہیں. ان سسٹمز کو اسٹڈی کرنے کے بعد ہم نے تو یہ ریکمینڈ کیا کہ ایسا ادارہ بنے اس میں آپ سارے سسٹم کو اسٹرینتھن کریں، ان میں بیسٹ انویسٹیگیٹرز لائیں، جس سے اس میں اینٹی کرپشن میں جب میں ادھر تھا تو ہر ڈپارٹمنٹ سے ہم نے ایک آفیسر ڈیپوٹیشن پہ لیا ہوا تھا. انڈر ون روف آپ کو ساری چیزیں ساری مل رہی چیزیں ہوتی ہیں. مل جاتی ہیں، بٹ گریجولی جو ڈکے ہے سسٹم کا، وہ پھر ان چیزوں میں اتنا نہیں ہوتا. ورنہ تو بعض ادارے یا باہر ایسے ہیں، جیسے میں سمپل مثال دوں گا کہ سارے آفیسر جو ہے اینول ڈکلریشن فارم ہوتا ہے، ایسٹ ڈکلریشن جی. فارم ہوتا ہے، اور ایون امریکہ میں بھی اسی پیٹرن پہ ایک ہے، لیکن وہ ہر سال ریویو کیا جاتا ہے. اور ہمارے یہاں یہ ہے کہ 15 سال بعد جب کسی کیس میں کوئی پکڑا گیا ہے تب اس کو تب اس کو جا کے ریویو کیا ریویو جاتا کرتے ہیں. تو 10 سال اس نے جو کچھ کرتا رہا ہے وہ تو کہیں ریکارڈ پہ نہیں آیا ہے، ہے. ورنہ تو وہیں جب اس نے شروع کیا ہے تو وہیں سے پتہ چل ایکشن جاتا لیا ہے. جی جا بالکل. سکتا ہے، پتہ کیا جا سکتا ہے. تو لاز کو بھی امینڈ کرنے کی ضرورت ہے، اور نیچرلی سینسبلٹیز بھی پیدا نیئر کرنے کی. فیوچر آپ ایز اے پاکستانی، ناٹ اینی آفیشیل، ایز اے پاکستانی آپ نیئر فیوچر پاکستان کا فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، ٹو اسٹارٹ ود بینگ پاکستانی، ہمارا تو یہ خواہش وشفل بھی ہے، تھنکنگس بلیو ہوتی ہیں. بھی بالکل. ہے، وشفل تھنکنگ بھی ہوتی ہے کہ پاکستان ترقی کرے، کامیاب ترین ملک بنے، ایشین ٹائیگر کی باتیں ہم کسی زمانے میں کرتے تھے، اس ٹریک پہ چلے. لیکن انفارچونیٹلی پولرائزیشن کی وجہ سے، باقی حالات کی وجہ سے، اکنامک میلٹ ڈاؤن جو ہو گیا ہے اس کی وجہ سے، یہ ہمارا تو بالکل اسٹیٹس کو بن کے رہ گیا ہے. اور ہر سال کے لیے ہمیں آئی ایم ایف کو کنٹیکٹ کرنا پڑتا ہے، اور ان کی کنڈیشنلٹیز اتنی سخت ہوتی ہیں کہ آپ ایک فزیکلی ایک ٹریپ میں چلے جاتے ہیں کہ وہ قرضہ ری پے کرنے کے لیے بھی آپ کو لون لینا پڑتا ہے. دس از دا ورسٹ سارٹ آف سیناریو، اینڈ ورسٹ سے ورسٹ ہوتا جا رہا ہے. ہوتا جا رہا ہے. پھر پرائمریلی اگر دیکھا جائے تو ہمارے جو پوٹینشیل تھا وہ ایگریکلچر جیسے ہماری پوٹینشیل اکانومی کی مطلب ایک لائف لائن تھی، اس میں بھی بڑا کمی آ گئی ہے. پھر ایون ٹیکسٹائل وہ بھی ریلیٹڈ ٹو ایگریکلچر سے ہی ہے کہ وہ بھی بڑا ڈاؤن چلا گیا، کچھ کورونا کی وجہ سے، کچھ حالات کی وجہ سے. تو پھر یہ اوور ہیڈ کاسٹ اتنے بڑھ گئے کہ ساری اکانومی کا جو، لیکن اس میں ایک فیکٹر آپ چھوڑ گئے، وہ جو ایک مخلص لیڈرز، مخلص سیاستدان، تو مخلص لیڈرز کی ہمیں کمی نہیں نظر آ رہی پاکستان میں. آپ کو لیڈر کی کمی نظر نہیں آ رہی؟ ہاں یہ بھی آپ کی بات صحیح. ان جنرل سینس تو وی کین سے کہ لیڈرشپ کی کمی رہی ہے، یا اس لیول کی لیڈرشپ نہیں آئی جس طرح کے ملک کو آگے لے کے چلے، ہم اکانومی کو آگے لے کے چلیں، ہم اپنے اگر ہیومن کیپٹل کو ہی صحیح طرح یوٹیلائز کریں تو بڑا پوٹینشیل ہے.
थैंक यू वेरी मच। आप हमारे साथ के भी मालिक साहब मौजूद थे। उन्होंने हमें बहुत सारी बातें की, लेकिन जो एक पाकिस्तान के अगर हम फ्यूचर की बात करें तो वो इसी तरह आता है कि जो सबसे अहम चीज होती है वो होती है लीडरशिप। एंड लीडरशिप की जो फुकदान है वो मुल्कों को तबाही की साइड पे लेके जा सकता है। राइट नाउ हमारे पास सियासतदान तो बहुत ज्यादा है, लेकिन इस टाइम पे लीडर कोई नहीं। क्योंकि कहा जाता है कि सियासतदान जो है वो अपने आने वाले 5 साल इलेक्शन पे नजर रखते हैं, और जो लीडर्स होते हैं वो आने वाली अपनी जनरेशन पे नजर रखते हैं कि मेरी आने वाली जो नस्लें हैं वो किस तरह सही हो सकती है। लेकिन इस टाइम पे सिर्फ इलेक्शंस की बात कीजिए कि कल के इलेक्शंस में किसको जीत मिलेगी, यानी कि इलेक्शंस तो हो चुके हैं, अभी तो जीत का सेहरा भी कोई लेने को तैयार नहीं है। सो इस तरह की सिचुएशन के अंदर आप क्या कह सकते हैं कि पाकिस्तान किस सिचुएशन पे खड़ा है। मेरी दुआ है कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला अपने महफूज हाथों में रखे और एक अच्छी लीडरशिप अता फरमाए। इसके साथ ही मुझे इजाजत दीजिए, मगर आप क्या कीजिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में हमें जरूर बताइए कि आज की वीडियो आपको हमारी कैसी लगी। अल्लाह हाफिज। से मैं मुतासिर हूँ, जिनके